बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। तो टॉपिक था नर्सिस की सीनियरिटी लिस्ट। और जैसे ये मामला चल रहा था, तकरीबन साल साल से ये मामला चल रहा था, और नर्सिस की सीनियरिटी लिस्ट जो है वही दुरुस्त नहीं हो पा रही थी। और दूसरी बात, सिफारशी कल्चर बहुत ज़्यादा है पाकिस्तान में, जिसका जहाँ जोर चलता है वो चाहता है कि मैं सबको सुपर सीट करूँ और मैं आके तो ऊपर बड़ी सीट पे जाके बैठ जाऊँ। तो छोटी सीटों वालों को भी ये देखना चाहिए कि डायरेक्ट छलांग नहीं लगाते, हमेशा सब्र और तहम्मुल के साथ, और किसी की हक तलफी नहीं करते, तो फिर आगे बढ़ते हैं। तो मामला है नर्सिस की सीनियरिटी लिस्ट का। लेकिन यहाँ पर सबसे पहले मैं बड़ी एक अहम बात बताता चलूँ कि जैसा कि आप सबको भी पता है कि इस वक्त सुबह पंजाब में तकरीबन 25,000 से ज़ायद नर्सिस काम कर रही हैं सरकारी सेटअप में। तो अभी तक तो 1997 में जो नर्सिस भर्ती हुई थी उनकी प्रमोशन डीपीसी आज की डेट तक जो है वो नहीं हो सकी थी। तो बड़े बड़े लोगों ने दावे किए थे, लेकिन इसमें एक स्ट्रगल मुख्तलिफ टाइम पर मुख्तलिफ लोगों ने स्ट्रगल का आगाज़ किया और उसको पाया तकमील तक नहीं पहुंचा सके और कुछ अधूरे छोड़कर चले गए। तो वाईएनए का जब वजूद आया था तो उस वक्त वाईएनए ने भी बड़ी कोशिश की, और जहां तक उनका जोर चला उन्होंने अपना जोर चलाया। तो हमेशा नए लोगों को भी देखना चाहिए, यानी कि क़यादत को ये चीज़ समझनी चाहिए कि अगर कोई बंदा बहुत लॉन्ग टाइम से किसी ओहदे पे काम कर रहा है एसोसिएशन में, तो अगर वो मतलूबा नताइज नहीं आ रहे, कायद तो एक होता है, कायद को तो कोई वैसे भी नहीं अपनी जगह से ला सकता क्योंकि कायद के सर पर ही सारा कुछ चल रहा होता है, लेकिन जो नीचे काम करने वाले होते हैं ओहदेदारान, उनका भी बड़ा अहम रोल होता है। तो किसी का हक छीनने से पहले बेहतर ये है कि आप ऐसा कोई मामला करें कि उसका हक उसको मिल जाए। तो आज खुशी का दिन है और खुशखबरी है, क्योंकि 24 मई को हमने प्रोग्राम किया था और उसमें हमने नर्सिस की सीनियरिटी लिस्ट के हवाले से और नर्सिस के जो मसाइल थे वो डिस्कस किए थे। लेकिन मैं शुक्रगुजार हूँ सबसे पहले रुजीना मंजूर जो कि वाईएनए पंजाब की सदर हैं, उसके अलावा मेरे साथ बैठी हैं यासरा, जाहिदा और मुकद्दस। तो इन तीनों ने काफ़ी टाइम से जो अब एक अपनी जद्दोजहद का आगाज़ किया था। कुछ कोर्ट्स में भी मैटर्स चल रहे हैं इनके। तो वो जब प्रोग्राम नशर हुआ तो प्रोग्राम नशर होने के बाद उस पर महकमे को थोड़ा सा होश आया और महकमे ने उस पर एक्शन लिया, और एक्शन लेते हुए फिर मीटिंग कॉल की इनके साथ। वो भी अभी आप आगे जाके आपको यासरा भी बताएंगी, जायदा और मुकद्दस भी बताएंगी। तो सबसे पहले मैं बताता चलूँ कि मेरे साथ यहाँ पर बैठी है मुकद्दस। तो आप मुकद्दस को देख लें कि जब ये महकमे में एज ए स्टाफ नर्स आई थी तो उस वक़्त 1997 का दौर था और 98-99 का। तो यानी कि 97, 98, 99 में कोई फ़र्क नहीं है। तो उसके बाद आज 2022 चल रहा है और 23 भी आने वाला है, तो इसकी तरक्की नहीं हो सकी। ये बैठी हैं आपके सामने। तो सर्विस स्ट्रक्चर है नहीं, लोग पोस्ट रन भी कर रहे हैं, लोग बीएसएन भी कर रहे हैं, आला डिग्रीज भी कर रहे हैं, लेकिन वो प्रमोशन नहीं है। लेकिन ठीक है, तालीम भी होती है, लेकिन तजर्बा भी बहुत काउंट करता है। जिन लोगों का तजर्बे को इतना अरसा गुजर गया है और उनकी तरक्कियाँ नहीं हो रही, तो वो जुल्म है, और जुल्म जो है वो नहीं होना चाहिए। तो प्रोग्राम का मैं अब बाकायदा आगाज़ करता हूँ। तो सबसे पहले मैं आपको बताता चलूँ कि जो नोटिफिकेशन प्रोग्राम के आगाज़ में मैंने आपको दिखाया, उसमें जो मामला था सीनियरिटी लिस्ट के हवाले से, उसको रीचेक किया जाएगा सीनियरिटी लिस्ट में, और डीपीसी के हवाले से जो मैटर्स हैं उनको फाइनलाइज किया जाएगा, और इसमें रेगुलेशन डिपार्टमेंट है जो महकमा हेल्थ का, उसको भी देखा जाएगा। तो बड़ा एक अहम और खुशी का दिन है। ये टीम बैठी है मेरे साथ, इन्होंने बड़ी एफर्ट की है और इनको मैंने फिर आज दावत दी कि आप दोबारा आएँ, और अगर स्ट्राइक्स पड़ती हैं तो पढ़ने दें, लेकिन आप लोग आएँ। तो ये आज आई और इन्होंने आकर जो है वो बड़ी मेहनत की, क्योंकि यूट्यूब के भी बड़े असूल होते हैं, सारी चीज़ों को देखना पड़ता है। तो एक ही टॉपिक पे बार बार जाना और नर्सिस के टॉपिक पर बार बार जाना तो हतवे वैसे ही तनकीद का निशाना बन जाता है। लेकिन क्योंकि राइट्स के लिए बोलना, तो राइट्स के लिए बोलने के लिए मुझे जो है वो किसी चीज़ का खौफ नहीं है, और इसके लिए मैं बोलता रहूँगा हमेशा, और मैं पहले भी बोला हूँ, अब भी बोलता रहूँ। तो मुझे शायद इसमें इतना ही लालच है कि जो लोग साल साल से बैठे हैं, जिनकी डीपीसी नहीं हुई या जिनका हक नहीं मिला, चाहे वो नर्सिस हैं, लेडी हेल्थ वर्कर्स हैं, उनका भी सर्विस स्ट्रक्चर मंजूर नहीं हुआ, नर्सिस का भी नहीं हुआ, लेकिन
جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ 95% جو ہے وہ اس وقت سروس اسٹرکچر تیاری کے مراحل میں ہے. یعنی کہ امید کی جا رہی ہے کہ اگر یہ صوبائی کابینہ آ جاتی ہے پنجاب میں تو سروس اسٹرکچر کمپلیٹ ہو جائے گا. تو روزینہ منظور صاحبہ سے بھی میرے ساتھ میری بات ہوئی تو وائی کے باقی لوگوں کا بھی بڑا رول ہے, ان کی بھی بڑی محنت ہے, لیکن کچھ اس وقت جو میرے پاس ٹیم بیٹھی ہے ان کی بھی بہت محنت ہے. تو میں کیسے ان کو کہوں کہ ان کی کوئی محنت نہیں ہے, یا زیدہ نے کچھ نہیں کیا, یا یاسرا نے کچھ نہیں کیا, لیکن مین تو ان کو پیچھے ہب تو روزینہ منظور بھی ان کے ساتھ چل رہی تھی. انہوں نے ان کو ابھی میٹنگ کے لیے جب بلایا تو انہوں نے لیٹر مانگا تو انہوں نے یاسرا کو وہاں پہ جو ہے نومینیٹ کیا. ظاہری بات ہے وہ پٹیشنر ہے, اور پٹیشنر کا جانا اس وقت سونے پہ سہاگا ہے. تو خیر زیادہ ٹائم نہیں لوں گا اور گفتگو کا آغاز کروں گا کہ لیکن نرسز کے لیے خوشخبری ہیں, تو میں چاہتا ہوں وہ خوشخبریاں جو نا وہ یہی بتائیں. تو سب سے پہلے میں یاسرا پر آتا ہوں اور یاسرا سے بات کرتا ہوں کہ یاسرا بتائیں کہ خوشخبری کیا ہے. السلام علیکم. سب سے پہلے تو قاسم تھینک یو ویری مچ. آپ کے ساتھ ہم نے پہلے بھی پروگرام کیا, اس کی وجہ سے ہم لوگوں کو مطلب کافی اچھا فیڈ بیک ملا ہے, اور میرا خیال ہے کہ اتنی زیادہ امپروومنٹ بھی شاید اسی وجہ سے ہوئی ہے. تو ایسا ہے کہ ہماری جو ہے 27 کو جو ہے وہ میٹنگ ہوئی تھی, 26 کو بھی میٹنگ ہوئی تھی. جو 26 کو ہماری میٹنگ تھی اس میں ایڈیشنل سیکرٹری قرۃ العین صاحبہ تھیں, ڈی ایس تھے, ایس او اور ڈی جی نرسنگ بھی تھیں, ہمارے بھی 4 ممبرس تھے, ایل جے سے باجی خالدہ تھیں, زائدہ تھی جناز سے, مقدس چلڈرن سے تھی, اور میں گنگا رام سے, اور شمشاد تھی سرسیز سے. اس میں یہ سارا کچھ مطلب جو ہمیں گریوینسز تھے, جو آبجیکشنز تھے اس سینیورٹی لسٹ میں جو فائنلائز نوٹیفائڈ لسٹ تھی, اس میں یہ تھا جیسے کہ ہم لوگوں نے وہ لاسٹ والے پروگرام میں دکھایا بھی تھا کہ اس میں کچھ جو 17 میں پبلک سروس سے ہو چکے ہوئے تھے, 17 میں چلے گئے ہوئے تھے, ان کے بھی نیمز تھے, کچھ کی ڈیتھ ہو گئی تھی ان کے بھی نیمز تھے, کچھ جو اچھا 18 اور مجھے یہ اس طرح تھے ان کے بھی نیمز تھے. کہ یہ جو یعنی کہ جن سینئر جو تھے وہ جونیئر ہو گئے اور جونیئر سینئر ہو گئے, یہ کیا سین تھا؟ وہ ایکچولی جو ہمارا نوٹیفکیشن ہوا تھا 2010 میں جو ہم ریگولر ہوئے تھے نا, اسی پہ تھا کہ جیسے جیسے فائلز جاتی گئیں تو آرڈرز ہوتے گئے. نوٹیفکیشن ایک تھا, آرڈرز جو تھے وہ انسٹالمنٹس میں ہوئے, تو یہ نہیں تب فرق کیا گیا تھا کہ یہ کس بیچ کا ہے تو کیسے کرنا ہے. ایکچولی ہونا تبھی چاہیے تھا کہ بیچ وائز اگر 98 سے آنورڈ کرتے تو یہ پرابلم اب آتی نہیں, تب ایسا نہیں ہوا تھا. تو وہ جو ریگولر ڈیٹ سے انہوں نے بنائی سنوٹی, اس وجہ سے جونیئرز جو تھے وہ اوپر چلے گئے اور سینئرز جو تھے وہ نیچے چلے گئے. اب یہ ہے کہ جیسے اب اگر ڈیٹ آف کانٹریکٹ سے یہ سارا کچھ بنتا ہے, لسٹ جو ہے ریوائزڈ ہوتی ہے, تو اس میں کسی کو بھی کوئی آبجیکشن نہیں رہے گا, بیچ وائز آ جائے گا, سارے لوگ آ جائیں گے. جیسے 98 والے ہیں, 97 تک تو ریگولر لوگ تھے, اور اس کے بعد 98 سے آنورڈ جو تھا وہ ڈی جی کا کانٹریکٹ تھا, اور 2010 میں جا کے سارے ریگولر ہوئے. اب جیسے بیچ وائز آتے ہیں تو کسی کو بھی کوئی آبجیکشن نہیں رہے گا, کیونکہ سب کی سینیورٹی جو ہے جہاں وہ اسٹینڈ کرتے ہیں وہیں پہ مطلب آ جائے گی. تو ہم لوگوں کا مین جو ایم تھا, جو گول تھا, جو ہم اچیو کرنا چاہ رہے تھے, وہ بھی یہ تھا کہ جو لوگ سفر کر رہے ہیں, جو سینئر سے وہ جونیئرز ہو گئے ہیں, ان کے ساتھ جو ہے وہ یہ جو ایک کیا کہتے ہیں کہ زیادتی ہو رہی تھی وہ ختم ہو جائے. تو اللہ کا شکر ہے کہ یہ جو کل ہمارا نوٹیفکیشن ہوا ہے اور ہماری میٹنگ جو ہوئی ہے اس میں یہ سارا کچھ ڈسکس کیا گیا. ریگولیشن ونگ کے بھی تھے, تو انہوں نے کہا کہ جو فائنل نوٹیفکیشن انہوں نے جاری کر دیا آپ کی میٹنگ کا, اور جی انہوں نے ایک ٹیم بنا دی ہے. تو اس میں وہ لیٹر اگر آپ کے پاس ہے تو مجھے دکھائیے گا ذرا, تاکہ وہ آپ وہ لیٹر خود پڑھ کے ذرا بتا دیجیے کہ لیٹر میں ہے کیا, اگر آپ کے پاس واٹس ایپ میں جی واٹس ایپ میں ہے میرے پاس. وہ لیٹر ذرا پڑھ کے سنائیے اوپر سے لے کر نیچے تک, اس لیٹر میں ہے اس کیا. پہ ایکچولی قاسم اوور آل اگر دیکھیں تو لیٹر میں یہ ہے کہ ایک ٹیم بنا دی گئی ہے, ایک کمیٹی بنا دی گئی ہے, جس میں ڈی جی نرسنگ بھی ہوں گی, ایس او بھی ہوں گے, وائی این اے کے 2 ممبرز ہوں گے, جو بھی ان کی مطلب ہماری پریزیڈنٹ روزینہ منظور صاحبہ جس کو بھی نومینیشن جس کی بھی دیتی ہیں, 2 ممبرز وہ بیٹھیں گے. اور اس میں جو ہے کمیٹی جو ہے وہ سارا کچھ دیکھے گی کہ کون سے لوگ وہ صرف اس لیے بیٹھ کے وہ سارا کچھ دیکھیں گے, فائلز کو خود دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ کون جہاں 98 والے ہیں یا 99 والے ہیں, اسی طرح سیکوینس میں سارا کام ہو جائے. سینئر ہوئے وہ جونیئر ہوئے, اور جو جونیئر ہوئے وہ سینئر ہو گئے, وہ اب سین ختم ہو جائے گا. جی اب جب ڈیٹ آف کانٹریکٹ سے بنے گا, سینیورٹی مینٹین ہوگی, ریوائزڈ ہوگی یہ سینیورٹی لسٹ, تو انشاءاللہ یہ جو ایک ڈفرینس آ رہا تھا, جو ایک ہم سب کے بیچ میں کانفلکٹ رائز ہوا تھا, یہ ختم ہو جائے گا. اور سینئرز جو ہیں جہاں ان کو اسٹینڈ کرنا چاہیے وہ وہیں پہ ہوں گے. خوشخبری ہے بہت جی بڑی, یہ بہت اچھی بات ہے. تو دیکھیں اگر نہ کوئی بولتا
اور نہ کوئی کرتا تو یہ تو کسی کو پتہ بھی نہیں چلنا جی قاسم، اس میں ہماری وائی این اے کا بہت بڑا رول ہے. ہمارے وائی این اے کے سارے ممبرز جو ہیں مطلب چاہے وہ سینئرز ہیں چاہے وہ جونیئرز ہیں، سب نے بہت زیادہ کام کیا ہے. اور بہت ہمارے سینئرز جو ہیں وہ ہمیشہ ہمارے ساتھ کھڑے رہے، انہوں نے ہمیں بہت سپورٹ کی ہے. اور شاید آج جو ہماری اچیومنٹ ہے وہ اسی وجہ سے ہے کہ ہم سارے یونائٹ تھے. اور ہم لوگ ابھی بھی مطلب انشاءاللہ آگے بھی ہم سارے یونائٹ رہیں گے اور ہم لوگ اکٹھے کام کرتے رہیں گے. ہماری جیسے ہماری پریزیڈنٹ ہیں میڈم روزینہ منظور، ان کے ساتھ بھی ہم لوگوں کی سارے مطلب پورا مشورہ ان کے ساتھ ہوتا تھا کہ کس طرح مطلب کیا کر رہے ہیں. ہماری پوری قیادت جو ہے وہ ایک ساتھ تھی، تو یہ اتنی بڑی اچیومنٹ ہمیں لیکن یہ ملی تو ہے. جو ایکشن لیا یہ تو آپ تین لوگوں نے خود ذاتی پرسنل طور پر جا کے لیا، کورٹ پہ جانے کا ڈیسیژن تو آپ جی پرسنل تھا. جی کورٹ میں جانے کا جو ڈیسیژن تھا وہ ہم لوگوں کا تھا، کیونکہ ہم لوگ کافی عرصہ سے ہم نے رمضان میں روزہ جو ہے صبح گھر سے رکھ کے ضرور آتے تھے. ہمیں نہیں پتا ہوتا تھا کہ ہم نے افطاری کیسے کرنی ہے. ہم لوگ گرمی میں اور روزے کی حالت میں بھی ڈی جی این کے اور سیکٹریٹ کے ہم چکر لگاتے رہے. اور چلے جب باقی بات جو ہے وہ زیادہ سے پوچھتے ہیں. جی زیادہ. اچھا، اس میں ابھی قاسم صاحب ابھی یہ جو سارا یاسرا نے آپ سے ڈسکس کیا اور بتایا، یہ سارا کچھ جو ہوا تھا یہ آپ کے پروگرام کے بعد ہوا تھا، جو آپ نے ہمارا 24 کو ایک پروگرام کیا. اس پہ پھر وہ لوگوں نے دیکھتے ہوئے ہمارے اسپیشلائز ہیلتھ کیئر کے جو لوگ تھے وہاں پر انہوں نے بھی دیکھا ہوگا، اور پھر انہوں نے ارجنٹ کال کی. وہاں پر ہمارے ایس او ہیں اسلم صاحب، انہوں نے ہماری وائس پریزیڈنٹ جو ہے خالدہ انہیں کال ویسے کی. جہاں تک میں اسلم بھٹی صاحب کو جانتا ہوں کیونکہ وہ تو بیچارے ابھی آئے ہیں، ابھی تو اتنا ٹائم نہیں ہوا، لیکن اس سے پہلے ایک خاتون فارماسسٹ تھی وہاں پہ ایس او نرسنگ، تو اس ایس او نے تو نرسز کے معاملات کو بڑا ہی خراب کیا تھا محکمہ ہیلتھ میں. اور وہ سنا کوئی شادی بھی ان کی ہوگی، ساری ان کا پرسنل میٹر ہے. لیکن یہ بات یہ ہے کہ یہ جو وہاں پہ غیر نرسز جو ہے جن کا نرسز کے ساتھ کچھ تعلق نہیں ہے پروفیشن کے ساتھ، ان لوگوں کو ایس او بنانا، یہ تو سیٹ تو نرسز کی ہیں. یہ تو آپ نے صحیح کہا ہے قاسم صاحب کہ یہ جو ہے نا ہماری نرسنگ سے ریلیٹڈ ہی بندہ کوئی نہ کوئی ادھر جو رجسٹرار یا ایس او جو بھی ہوتا ہے وہی ہونا چاہیے، تاکہ وہ ہمارے پرابلم جو ہے وہ صحیح طریقے سے سارٹ آؤٹ کر سکے اور وہ انڈرسٹینڈ بھی کرے ہمارے پرابلمس کو. تو لیکن یہ اب ہم اس میں گورنمنٹ کی نااہلی یا کچھ بھی سمجھ لیں تو یہ ایسا ہی ہوتا ہے اور ہوتا آیا ہے پہلے بھی اور ابھی بھی ہو رہا ہے، کیونکہ نرسز کے حق کو مارا جاتا ہے. خیر انہوں نے جب یہ کال کی میڈم خالدہ کو جو کہ ہماری وائس پریزیڈنٹ ہیں، ارجنٹ میٹنگ بلا لی، اور ارجنٹ میٹنگ میں انہوں نے ہمارے 5 نمائندے ہمارے رکھے اور ساتھ میں ریگولرائزیشن ونگ کا ایک بندہ ڈی ایس صاحب تھے، اسٹیبلشمنٹ کے ڈی اچھا ایس صاحب اب ایسے تھے، کرتے اور ہیں کہ ہم یہاں پر ہمارے ڈی جی جو صاحبہ. لوگوں نے ہم سے سوال کیے ہیں، جو پچھلے پروگرام پہ جو ہمیں سوال ہوئے تھے، یہ فیاض شاہین کے نام سے ایک آئی ڈی، انہوں نے بولا ہے کہ 1997 کا جو آدھا بیچ ہے وہ 2 سال پہلے جو ہے وہ پروموٹ ہو گیا تھا سارا اسکیل میں، لیکن باقی جو بیچ ہے وہ ابھی ریٹائرمنٹ کی پوزیشن تک پہنچنے والے ہو گئے ہیں، تو ابھی تک ان کی پروموشن جو ہے ڈی پی سی نہیں ہوئی. نہیں، ان کی ڈی پی سی جو ہے وہ عید سے پہلے 100 لوگوں کی ڈی پی سی ہو گئی تھی جو لوگ رہتے تھے اس میں سے. اور ابھی ہم لوگوں نے اپنے ہیلتھ ڈپارٹمنٹ میں جو میڈم قرۃ العین ہیں ان سے ہماری یہی بات ہوئی، اس ویسے دن قرۃ میٹنگ میں العین صاحبہ تو ڈسکشن ہوئی. نرسز کے لیے انہوں نے بڑا کام کیا، میں ان کو ذاتی طور پر جانتا ہوں، اور لیکن کیونکہ نیچے جو عملہ ہوتا ہے وہ مس گائڈ بھی کرتا ہے آفیسرز کو. اور دیکھیں میڈم قرۃ العین صاحبہ، دیکھیں آپ کے نیچے یہ اتنا بڑا بلنڈر ہوا، اور بڑے افسوس کی بات ہے کہ جو نرسز سینئر تھی وہ جونیئر ہوگی اور جو جونیئر تھی وہ سینئر ہوگی. تو آپ کے نیچے ہوا ہے قرۃ العین صاحبہ، آپ کا ماشاءاللہ اتنا نام ہے، تو یہ نیک نامی جو ہے اب کس کے کھاتے پڑے گی، یہ اس پہ انکوائری ہونی چاہیے. صرف یہ نوٹیفکیشن تو چلو نکل آیا، ان کے مسائل حل ہونے چاہیے، لیکن یہ جس نے یہ بلنڈر کیا ہے اگر یہ نہ پکڑا جاتا تو کتنا نقصان ہونا تھا، اور نرسز میں آپس میں لڑ پڑنا تھا پورے پنجاب میں، اس میں جو اور یہ بڑا مسئلہ ہو جانا تھا. تو یہ آپ کے نیچے ہوا، اور آپ کیونکہ وہاں ایڈیشنل سیکٹری ہیں اور آپ بہت اچھا ورک کرتی ہیں، اور آپ نے گارڈ آف آنر کے لیے بھی نرسز کے لیے بڑا کام کیا. تو جی زیدہ. لیکن اس میں جو ہمارے ریگولرائزیشن کے جو ڈی ایس صاحب تھے انہوں نے ہمارے اس پوائنٹ کو ریز کیا کہ ہمارے جو سینئر ہیں وہ جونیئر ہو گئے اور جونیئر جو ہیں وہ سینئر ہو گئے، تو ان کی جو لسٹ ہے ٹینٹیٹیو لسٹ جو فائنل لسٹ ہے وہ پراپر بنائی جائے، 98 سے آن ورڈ بنائی جائے، مطلب کہ 98 سے 99 جیسے بننی چاہیے سینئر وائز ویسے بننی چاہیے. تو انہوں نے ہمارے لیے بہت اچھا پوائنٹ جو تھا وہ وہاں پر دیا، اور جس پر ابھی ساری نرسز بھی بہت زیادہ خوش ہے. اچھا ہم مجھے نے سب کو اس میں بتایا. ایک بڑا اہم سوال ہے، میرا یہ سوال آپ تینوں سے اور وائی این اے سے ہے کہ یہ مجھے ایک سوال آیا تھا وہاں پر
यूट्यूब पे जो हमने पिछला प्रोग्राम किया, गुल्लेगारा आईडी है ये, और उन्होंने कहा था कि अस्सलाम वालेकुम सर, आई हैव बीन अपॉइंटेड 2014, और अभी तक वो कहती है कि मेरा जो लिस्ट में नाम है ना पीपीसी 2015 में मैं रेगुलर हुई पीपीसी के थ्रू, तो अभी तक उसमें मेरा नाम लिस्ट में ही नहीं है, और 7 साल उसकी सर्विस है, 5 साल उसकी कॉन्ट्रैक्ट पे थी, यानी कि टोटल उसकी 12 साल सर्विस बनती है, तो 12 साल में वो कहाँ स्टैंड करेगी? ये उसमें ये है कि उसे चाहिए वो अपने सारे डॉक्यूमेंट्स लेकर वो डायरेक्टर जनरल नर्सिंग डीजीएन ऑफिस जाए और वहां जाकर अपना नाम एंटर कराए, तो सीनियरिटी लिस्ट में उसका नाम आ जाएगा। तो देखिए तरीकाकार है वर्जन इतना है, तो मैं ये यात्रा से पूछता हूँ, यात्रा तरीकाकार इतना जो है वो मुश्किल हो गया हुआ है जी कि जो प्रमोशन या सीनियरिटी लिस्ट जो है लोगों को पता ही नहीं है। देखिए वार्डों के अंदर नर्सिस इतनी बिजी हैं, और नर्सिस की जानिब से ये कह देना कि वहां पे जाएं, रास्ता दिखा देना, ऐसे नहीं होता। देखिए नर्सिस के ऊपर ऑलरेडी पहले बहुत ज्यादा बर्डन है, तो आप लोगों का काम है, वायरने का काम था कि अपने हॉस्टल में वो जहाँ पे वो सदर जनरल सेक्रेटरी बनी हुई है, उहदे लिए हुए हैं, उनका काम था कि वो वहाँ पे जाती और जाके उनको गाइड करती हैं, फरमा देती, और ऐसे बरबली कह देना और गुस्से में कह देना कि आप फलां जगह चले जाओ तो फलां जगह चले जाओ। इसमें बताएं। जी कासम, ऐसा कुछ नहीं है जैसा आप कह रहे हैं, ऐसे नहीं होता। हम लोगों की जब टेंटेटिव लिस्ट लगी थी तो उसका मतलब ये होता है कि जिसके नाम मिसिंग है या जिनके जहाँ पे स्टैंड होने चाहिए थे वहाँ पे अगर नहीं है तो उसको हम अपने ग्रीवियंसेस या अपने ऑब्जेक्शंस जो हैं वो अपने सबमिट करवाएं। तो बोल रहा हूं कि लड़कियों को तो पता ही नहीं है। जी लड़कियों को पता है। देखें जब एक चीज अपलोड होती लड़कियों को नहीं पता, लोगों को घर की जब एक चीज अपलोड की जाती है, देखें हर जगह वो सर्कुलेट हुई है टेंटेटिव लिस्ट, लड़कियों ने अपनी उस टेंटेटिव लिस्ट को देखा है, अपना सीनियरिटी नंबर देखें, अगर किसी का देखें ये क्लरिकल फॉल्ट भी हो सकता है, किसी का मिस अगर हो गया है तो उसका कोई इतना प्रोसीजर जो है अस्पताल में ये लिस्ट लगी हुई नहीं देखी, नहीं हॉस्पिटल्स में नहीं लगी होती। देखें इसमें ये पूरे पंजाब की होती है लिस्ट, सिर्फ हॉस्पिटल की नहीं है। ये हमेशा जो है स्पेशलाइज्ड हेल्थ वाले जो है वो अपनी वेबसाइट पे जो है वो करते हैं डाउनलोड। आपने बिल्कुल सही की है कि ये हॉस्पिटल के जो क्लरिकल स्टाफ है वहाँ पर लगी होनी चाहिए, क्योंकि ये अब कई लड़कियां क्लरिकल स्टाफ के पास जाना ही द्वारा नहीं करती, वो तो जाती ही नहीं है, क्योंकि हमारा स्टाफ भी ऐसा है जो घबराती है लड़कियां जाते हुए। इसका स्थान हल क्या होना चाहिए ये बताएं लड़कियों के लिए। देखिए वैसे तो जहाँ तक मतलब मुझे पता है तो हर हॉस्पिटल का डाटा जो है वो डीजीएन में होता है, और अगर बाय चांस किसी का मिस भी है तो वो कोई इतना बड़ा इशू नहीं है। अगर वो 2014 में आई हैं और उनका डाटा अगर वहाँ पे नहीं है, एंट्री सिर्फ नहीं होगी, हॉस्पिटल में तो सारा डाटा है और वहाँ भी डाटा होगा भी है जी, तो उसके लिए भी कोई इतना बड़ा ये इशू नहीं है। मैंने लास्ट प्रोग्राम में बताया था आपके कि एक एप्लीकेशन लिखें, अपने डॉक्यूमेंट साथ लगाएं और वहाँ जाके सबमिट करवा दें, उसी वक्त वो एंटर कर देते हैं पास, मतलब वहाँ पर बैठ के उसी वक्त एंटर करवा के आ जाते हैं। कोई इतना बड़ा या काम नहीं है या इतना मुश्किल प्रोसीजर नहीं है। देखिए मैंने तो आप क्या हेल्प करेंगी ना, मैं तो कह रहा हूँ कि आप चले, आपने तो अपने 3 लोगों ने मिलके तो काम डाल दिया और फुल फ्लेजली, तो बाकियों का बताएं, बाकियों का क्या करना है, वाईएनए ने क्या करना है, क्योंकि वाईएनए तो आप भी हैं। वाईएनए तो इस पे कासम देखें वर्क कर रही है, जो हर काम होता है वो वाईएनए ने नहीं करना होता, कुछ एडमिनिस्ट्रेटिव काम भी होते हैं। हमारी एडमिनिस्ट्रेशन है, जैसे हमारे मतलब क्लरिकल स्टाफ है या हमारी जो नर्सिंग सुपरिटेंडेंट्स हैं वो अपना डाटा भिजवाती है। मैं यही कह रही हूँ कि अगर कहीं कोई मतलब क्लरिकल फॉल्ट आ जाता है या कुछ हो जाता है, कहीं मिस कोई हो भी गया, ऐसा नहीं है कि बहुत ज्यादा लोगों के नाम मिस होते हैं। नहीं होना चाहिए जी इजी है। दिखाइए मुकद्दस साहिबा तो माशाल्लाह देख रहे हैं रिटायरमेंट की उम्र को पहुंच गई, अभी तक इनकी जो है वो प्रमोशन का कोई सीन अभी तक नजर नहीं आ रहा। डीपीसी अभी कह तो रहे हैं कि हो जाएगी, अभी इनकी जो मीटिंग्स भी हो रही हैं, और लेकिन इसमें मुझे ये बताएं कि एक मुझे सवाल आया है, क्योंकि ये आपसे रिलेटेड है। आप तो 1999 में आई हैं, 2000 में आई हैं। मोहम्मद असलम आईडी है, वो कह रही है मेरी जॉब को 22 साल होने वाले हैं, मैं भी 2000 की 22, तो बताएं इसका क्या बनेगा, प्रमोशन होगी इनकी? जी इंशाल्लाह, अगर जैसे अभी इन्होंने काम शुरू कर दिया है लिस्ट पे, अगर सीनियरिटी लिस्ट जो है वो ये मेंटेन कर लेते हैं तो इंशाल्लाह फिर उनकी भी डीपीसी होगी। जाहिर अगर वो 99, 98, 99, 2000, 2001 तक जाती है ये, तो उसमें इंशाल्लाह उनका नाम आ जाएगा। क्या आएगा? सीनियरिटी लिस्ट में उनका नाम आ जाएगा। लेकिन अभी उनकी डीपीसी में नाम नहीं आएगा। नहीं, सीनियरिटी लिस्ट बनेगी तो डीपीसी होगी ना। तो ये मुतालबा नहीं होना चाहिए कि कम से कम 2002, 3, 4 तक तो डीपीसी होनी चाहिए? हाँ जी इंशाल्लाह होनी तो चाहिए। जी, इसका क्या सीन है?
देखिए कासिम, अभी तो जो हमारा मतलब एक बहुत बड़ा इशू था वो था कि सोनिटी रिवाइज हो, सोनिटी लिस्ट जो है उसको रिवाइज किया जाए, बैच वाइज किया जाए। जब ये बैच वाइज हो जाएगी तो ऑटोमेटिकली 98, 99 और इस तरह सीक्वेंस में सारे लोग आ जाएंगे, और जितनी सीट्स होंगी डेफिनेटली उस पर जो ऊपर वाले लोग हैं, सारे सीनियर्स लोग हैं, वो प्रमोट होंगे, और फिर स्टेप बाय स्टेप सबकी बारी आएगी। ये नहीं होगा कि कोई नीचे से पहले मतलब 2006-7 या वो पहले प्रमोट हो जाए और ऊपर 99 वाले या 98 वाले बैठे रहें। इसका सिर्फ हमारा जो पर्पस है वो ही ये है कि मतलब इसको स्ट्रीमलाइन में लाया जाए, और पहले जो सीनियर्स हैं जैसे आपने कहा कि कुछ लोग रिटायरमेंट के करीब है। ये भी एक क्या है पबजी लवर, और उन्होंने कहा अस्सलाम वालेकुम, आपने नर्सिस की प्रमोशन के सिलसिले में बात की है, बड़ी अच्छी बात है। प्लीज बैच 1997 की भी बात करें, 25 साल हो चुके हैं हमारे। अच्छा कासिम, इस पे मैं आपको बताती हूँ कि जहाँ तक कल तक हमारी मतलब जो मुझे सुनने में आया है वो ये है कि कल जो बाकी 25 लोग 97 के बैच पे रह गए थे उनकी भी इन्होंने डीपीसी कर दी है। तो अब 97 के बैच में तो किसी को कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, वो रेगुलर बैच है उनकी, तो वो कह रहे हैं कि हमने डीपीसी कर दी है, ठीक है, और किसी को भी इस पे कोई ऑब्जेक्शन नहीं था। 98 से ऑनवर्ड जो लोग हैं कॉन्ट्रैक्ट पे वो लोग थे, उनका क्योंकि ये बहुत बड़ा इशू था कि 98 वाले बाद में चले गए हुए थे, जूनियर्स जो थे ऊपर आ गए हुए थे, तो उसी को रिवाइज करने के लिए और उसको स्ट्रीमलाइन में लाने के लिए ये सारी जो है वो कोशिश हो रही थी, और इंशाल्लाह सब मिलके जो कोशिश कर रहे हैं उसको हम अपना ये गोल अचीव करेंगे, और इंशाल्लाह काफी हद तक हम लोगों ने अचीव कर भी लिया है। कमेंट्स वो कह रहे हैं कि प्लीज इस पर एक्शन लिया जाए, तो एक्शन तो हो गया है जी, एक्शन तो हो गया, नोटिफिकेशन हो गया, कमेटी बन गई, और विद इन 2 मंथ्स उन्होंने कहा जो सीनियर जूनियर थे वो अब अपनी अपनी असल पोजीशन पे आ जाएंगे जहाँ जहाँ वो भर्ती हुए थे। ये वैसे बड़ी मजे की बात ये तो बहुत मजे की बात और है, क्योंकि इसलिए हुई बात है हमारे लिए, तो बहुत खुशी की बात है कि हमारी जैसे यहाँ पे पुरस्कून माहौल है ना, तो मेरे ख्याल में अब नर्सिस को भी इस मामले में कम से कम ये जो सीनियरिटी लिस्ट वाला मामला है ना, इसमें पुरस्कून हो जाना चाहिए, और 97 का जो बैच है इनको भी पुरस्कून हो जाना चाहिए। इसलिए कि मुझे लग क्या रहा है, मैं देख भी रहा हूँ। और डीजीएन का अगर मैं जिक्र करूँ तो डीजीएन का रोल तो इस वक्त अच्छा है और बड़ा आउट क्लास है, और ये पहली डीजीएन है जिन्होंने एक्शन लिया है, और वरना ये तो वो ब्यूरोक्रेसी को खुद ही कह रहे थे छोड़ो सर जी पिछली पाओ या ये रोला पा के चलिए जाएंगे, लेकिन डीजीएन ने ये नहीं किया। डीजीएन का नाम मेरे ख्याल में तस्लीम क्या नाम है, कौसर तस्लीम। तो कौसर तस्लीम साहिबा, मैंने इनके साथ एक प्रोग्राम भी किया था, तो अच्छा काम किया आपने डीजीएन साहिबा, और मैं तो आपका शुक्रगुजार हूँ कि चलें आपने वो नहीं किया जो पहले करती थी कि छड्डो मिट्टी पाओ, तो तुसी जड़ा वे वो बड़ा अच्छा काम किया माशाल्लाह। क्यों जी? शायद वो अच्छी औरत है और उनकी वजह से अल्लाह पाक ने उनके आखिर वो भी एक नर्स है, डीजीएन भी तो नर्स है ना, वो भी तो बेचारी नीचे से ऊपर गई हैं और उन्होंने जाके वो डीजीएन लगी हैं, तो अल्लाह ने उनको इज्जत दी है, तो इज्जत जो दी जाए तो फिर लोगों के हक जो है वो देने पड़ जाते हैं, तो हक वाजिब हो जाते हैं लोगों के जी। तो आप कुछ कहना चाहें मुकद्दस साहिबा? बस कासिम साहब, आपका शुक्रिया कि आपने इतना अच्छा प्रोग्राम पहले भी किया, अभी भी किया, और यही है कि अगर इसी तरह से अल्लाह ताला हमें कामयाबियाँ दें और हम इसमें कामयाब हो जाए, जो हमारा ये एक माह के उन्होंने टाइम दिया है, तो अल्लाह चाहेगा हम इंशाल्लाह प्रमोट होंगे। चले जी, अपना बड़ी अच्छी बात है और मुझे तो खुशी है, और महकमा सेहत का भी मैं जो है वो शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने नर्सिस के मसाइल सुने हैं जी। जी कासिम, आप ठीक कह रहे हैं, हम भी महकमा सेहत के शुक्रगुजार हैं कि चलें देर से ही सही, सुनी तो सही। तो प्लीज़ आप मतलब हम लोग रिक्वेस्ट यही करेंगे कि अगर ये हमारा 2 मंथ्स का टाइम दिया गया है तो उसमें ये टास्क जो है वो कंप्लीट हो जाए, क्योंकि एक बात उन्होंने कमेटी को दिया है कि वो इसमें डिसीजंस ले, और जो हमें ओवरऑल टाइम दिया है वो ये है कि इस नोटी लिस्ट को सारा स्ट्रीमलाइन में करने के लिए 2 मंथ्स का जो है वो पीरियड दिया। तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है और हम लोग यूनाइट हैं, और इंशाल्लाह हम लोग इस तरह के गोल अचीव करेंगे आगे भी। तो आपका तो बहुत ज़्यादा मतलब हम लोग थैंकफुल हैं कि आपने हमें दोबारा मौका दिया, बुलाया, हमारी आवाज़ आगे तक पहुंचाई। थैंक यू वेरी मच। बहुत शुक्रिया आपका। और मैं समझता हूँ कि नर्सिस के लिए बोलना, बाकी तो मैंने जैसे पहले प्रोग्राम में भी बताया था कि नर्सिस की सिर्फ एक प्रॉब्लम नहीं है, नर्सिस की बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं, और उनके प्रॉब्लम्स क्या क्या हैं ये शायद वही समझती हैं जिनके ऊपर गुजरती है। तो अस्पतालों में क्या प्रॉब्लम्स हैं, फिर मरीजों का रवैया है, फिर क्लरिकल स्टाफ का रवैया है, फिर अपने ही कोलीग्स का रवैया है। तो ये नर्सिस के लिए अगर बोल रहा हूँ मैं,
تو یہ کسی پریشان نہیں کرا. میں نے ان کی مشکلات دیکھی ہیں اور ان کی مشکلات کو میں نے سمجھا, تو اس لیے پھر مجھے بولنا پڑ جاتا ہے, کیونکہ ان کے لیے بھی کوئی بولتا, ورنہ ان کا تو نیگیٹو رول دکھایا جاتا تھا, ابھی بھی دکھایا جاتا ہے چینلز پر, ابھی بھی ان کے خلاف ڈرامے بنتے ہیں, ابھی بھی ان کو کوئی اچھا نہیں کیا جاتا. کوئی مریض مر جائے تو نرسوں پہ ڈال دیں. نرسز کا کام ہے صرف ڈاکٹر کے آرڈر کیری کرنا اور مریض کو جو ہے اس کی آرڈر کے مطابق میڈیسن لگانا. اگر زندگی موت تو اللہ نے دینی ہوتی ہے, لیکن ہاں بہت بہت اچھی نرسز ہیں. میری مدر کا علاج زیادہ تر جو ہے وہ ڈاکٹر تو نوٹس ڈال کے چلے جاتے تھے, تو نرسز کرتی تھی. میری امی کو لک آفٹر بھی وہی کرتی تھی. تو اس لیے نرسز جو ہیں ان کے لیے اچھا بولنا چاہیے. تو میں اگر ان کی مشکلات کم کرنے کے لیے بول رہا ہوں, تو حالانکہ ایک سے پروگرام جب ہو جائے تو دوسرا پروگرام اتنی جلدی ہوتا نہیں ہے, اسٹرائک آ جاتی ہے, لیکن اس کے باوجود بھی ہم نے جو ہے وہ اس کو کیا ہے. اس لیے کیا ہے کہ جو نرسز ہیں ان کا رائٹ ہے, اور نرسز کے رائٹس ان کو ملنے چاہیے. نرسز بہت مشکلات کا شکار ہے. ابھی بھی میں نے دیکھا کہ ایک نرس ہیں لاہور جنرل ہسپتال کی, ان کی کوئی چھوٹا سا جرم ہے, لیکن ان کو جو ہے وہ سیفٹی ڈسپوزل کر دیا گیا. وہ بھی میرے پاس میسیج آیا ہے, تو اس کو بھی جو WNA ہے LGH کی, اس کو دیکھنا چاہیے کہ وہ جو سٹاف نرس ہے اس کی مشکلات کم کریں. سیفٹی ڈسپوزل ہونا کوئی مشکلات سے حل نہیں ہو جاتی. تو آپ کے ہسپتال میں سے تو ایک نرس کم ہو رہی ہیں, تو آپ اس کو کوئی اور سزا دے دیں, کوئی تنخواہ کاٹ دیں. اتنا بڑا جرم نہیں ہے کہ آپ اس کو بھیج دیں. خالد بن اسلم میرے بڑے اچھے دوست ہیں, ان کو بھی دیکھنا چاہیے جو MS ہے وہاں پر, کہ اتنا بڑا جرم نہیں ہے جتنی بڑی آپ نے نرس کو سزا دے دی ہے. تو یہ پلیز ذرا مہربانی کریں. تو دوسرا, آج کا یہ پروگرام ہے تو ہم اس کو دیکھتے رہیں گے, لک آفٹر کرتا رہوں گا میں, آپ بے فکر رہیں. اور یہ دیکھیں یہ ٹیم بڑی قابل ٹیم بیٹھی ہوئی ہے, انہوں نے جو کہا تھا وہ کر دکھایا ہے, اور یہ کر بھی رہی ہیں. تو روزینہ منظور صاحبہ کی اور WNA جو باقی ہے اس کی آشیرواد ان کو حاصل ہے. اگر میں یہاں پہ بات کروں نسرین کی, یا شمشاد نیازی کی, یا شازیہ کی, یا خالدہ کی, یا جنہ سے میڈم فوزیہ ہیں ان کی, تو یہ زائدہ ہیں, یہ پورا ایک گلدستہ ہے. تو اس میں چھوٹا بڑا ہونے کی بات نہیں. بھائی دیکھیں, اگر کوئی لڑکیاں آپ کی آگے جا رہی ہیں تو ان کو جانے دو, وہ تو پلے سے پیسے لگا کے جا رہی ہیں, ان کو کوئی پیسے تھوڑی دے رہا ہے, یا وہ فنڈنگ تھوڑی کر رہی ہیں. تو اس لیے ان کی مدد کریں, اور جو اچھی چیز ہے اس کو اچھا ہی دکھائیں. تو مجھے آج اس پروگرام کے ساتھ اجازت دیجیے, کیونکہ میں ہمیشہ نیچرل پروگرام کرتا ہوں, کیونکہ آپ میرے پیچھے دیکھ رہے ہیں کہ بڑا پرسکون ماحول ہے, ہرے ہرے درخت بھی نظر آ رہے ہیں یہاں پر, اور ایک اچھا ماحول ہے. تو کووں کی آوازیں بھی, کسی نے کویشچن کیا تھا کہ یار وہ کوے بول رہے ہیں, تو بھائی یہ تو ایک نیچرل بیوٹی ہے نا, دیکھیں وہ اوپر آم بھی لگے ہوئے ہیں کتنے مزے کے. تو اتنی پیاری جگہ ہے جہاں پہ ہم بیٹھ کے یہ پروگرام کر رہے ہیں. تو اور آپ دیکھیں, اور ساتھ آپ کو انٹرٹین بھی کریں گے تاکہ آپ بور نہ ہوں. تو مجھے آج اس پروگرام سے اجازت دیجیے, ہم بولتے رہیں گے, یہ آپ کے لیے کام کرتے رہیں گے. اور روزینہ منظور صاحبہ دیکھیں شدید بیماری کی حالت میں پھر بھی آپ لوگوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرتی رہتی ہیں. انہوں نے وقت کام, اگر وہ سست پڑ جاتی تو یہ نوٹیفکیشن نہیں نکلنا تھا. اور دیکھیں کہ وہ زندگی کے اس معجزے سے, ان کے ساتھ جو زندگی کا معجزہ ہوا ہے وہ میرے خیال میں نے بہت کم لوگوں کے ساتھ ہوتے دیکھا ہے. اور اس لیول پہ جا کے مریض کا وہ سروائیو کر دینا ایک بہت بڑی بات ہے. تو مجھے اجازت دیجیے, خوش رہیے, پاکستان زندہ باد.